अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ इंजीनियर रेहान नियाज़ खान और आज हम पाकिस्तान इंजीनियर्स के इंटरव्यू सेशंस का आगाज़ कर रहे हैं। हमारे इस इनिशिएटिव का पर्पस है यंग इंजीनियर्स के लिए उन लोगों को इंट्रोड्यूस करवाना जिन्होंने लाइफ में बहुत सारी अचीवमेंट्स हासिल की हैं। और आज हमारे साथ सबसे पहले गेस्ट हैं इंजीनियर सलीमुल्लाह सईद साहब, जो कि एक बहुत नंबर 1 वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट कंपनी के पाकिस्तान में मालिक भी हैं जिसका नाम वेम्स है। इसके अलावा पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के गवर्निंग बॉडी के मेंबर भी हैं ये, और द इंजीनियर्स पाकिस्तान जो कि लीडिंग ऑर्गेनाइजेशन है फॉर द बेटरमेंट ऑफ इंजीनियर्स, उसके सेक्रेटरी जनरल भी हैं। तो सर अस्सलाम वालेकुम, आज हम आपसे आगाज़ कर रहे हैं, आप अपने बारे में यंग इंजीनियर्स को बताएं। वालेकुम अस्सलाम रेहान, thank you very much for providing this opportunity to share my thoughts and experiences with the young engineers for their inspiration and the motivation. थैंक यू वेरी मच सर। अब मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आपने एज एन इंजीनियर अपना कैरियर कैसे स्टार्ट किया और वेम्स के सीईओ तक आप इस बुलंदी तक कैसे पहुँचे? जी रेहान, थैंक यू वेरी मच अगेन। मैंने अपनी बीएससी केमिकल इंजीनियरिंग पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से 1990 में पास आउट किया, एंड देन आई जॉइंड renowned company in Pakistan, that's Descon Engineering, और मैंने इसके वाटर और वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट डिपार्टमेंट है जिसका नाम था वेट्स, मैंने उसको एज ए ट्रेनिंग इंजीनियर ज्वाइन किया। इनिशियली मैंने इसमें डिज़ाइन और इंजीनियरिंग की फ्रॉम द renowned professional training ली, and they were very capable person, professional who was working in Descon, and I got that opportunity to learn from them. और उसके अलावा मैंने इसके बाद प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में आया और प्रोजेक्ट एग्जीक्यूशन को देखा। देन आई वेंट इनटू द बिजनेस डेवलपमेंट साइड। तो उसमें मुझे मार्केट का बहुत अच्छा आइडिया हुआ कि मार्केट में किस तरह से क्लाइंट्स के साथ इंटरेक्ट करते हैं और क्लाइंट्स की रिक्वायरमेंट क्या हैं और उनको हमारे लोकल इंडस्ट्री को क्या चैलेंजेस फेस हो रहे हैं और हम उनको कॉस्ट इफेक्टिवली और लेटेस्ट टेक्निक्स के साथ कैसे उनको कूप अप कर सकते हैं। क्योंकि ये वाटर और वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट टेक्नोलॉजी, इट इज़ ए टेक्नोलॉजी, इट्स नॉट इंजीनियरिंग। और टेक्नोलॉजी आपके पास जो है ओवर द ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस आप एक्वायर करते हैं, और इसमें इंजीनियरिंग या बुकिश नॉलेज से आप कोई भी चीज़ डिज़ाइन नहीं कर सकते। तो दैट वाज अ गुड टाइम। आई वर्क विद डेस्कॉन फॉर अराउंड 11 years, and finally I decided and got motivated through a friend कि हमें लाइफ में कुछ आगे बढ़ना है। जब आप किसी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे होते हैं तो आपको उसके रूल्स, रेगुलेशंस और उसकी पॉलिसीज़ को फॉलो करना पड़ता है। और आई वाज थिंकिंग कि हम इससे बहुत आगे ग्रो कर सकते हैं इन लोकल इंडस्ट्री में, और लोकल मार्केट में इतना पोटेंशियल है। दोज पॉलिसीज आर नॉट अलाउइंग मी टू पेनिट्रेट इन द मार्केट। दैट गिव मी सम इनिशिएटिव कि लेट्स ट्राई माई लक, एंड आई शुड ट्राई टू इंडिपेंडेंटली गो इन द मार्केट एंड एस्टेब्लिश ए कंपनी, which I did in 2001. And at that time there was water treatment technology was not very popular, water and the waste water both. उसमें ज़्यादातर हम जो थे डिसैलिनेशन प्लांट्स, आरओ प्लांट्स, डीमेन प्लांट्स और वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स जो ऑलरेडी मार्केट में कंपनीज ऑपरेट कर रही थी, वो फॉरेन कंपनीज को यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रही थी या जॉइंट वेंचर में काम कर रही थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह विद माय गुड इंटेंशन ऑफ लर्निंग इन डेस्कॉन, आई गेन दैट टेक्नोलॉजी ड्यूरिंग माय working period with them, and we introduced indigenous technology in Pakistan, and we were not interested that we should represent the foreign companies in Pakistan, and all the foreign exchange should be going to the foreign countries, and we should contribute in the industrial developments. In 2001 we started water engineering management services, in abbreviate we call it WEMS. और इसमें हमारा ऑब्जेक्टिव ये था कि स्टार्ट में हम वाटर ट्रीटमेंट साइड को फोकस करेंगे,
And when I started the business, we were among the around 5 people who started this business, and 2 were the technical, me and my partner, and 3 we had a sports staff like AutoCAD operators and 1 project engineer who can handle the needs of the projects. And Alhamdulillah, we got a good breakthrough in the very start. We worked with the Liberty Textile Mill, Karachi, and the Stara Chemical. In the very first year we got the order, and we actually offered appropriate solution at 40% reduced cost. That was the major breakthrough in our business, that the people who are importing the plants from other countries like USA or Europe, if they were selling at the huge prices, but when we indigenized the system and locally assembled the plants and took the design initiative at our end, and it was the 40% less cost than the international market. Sir, that's a wonderful story of 28 years. अब आप मुझे बताएं वेम्स के इन 18 years में आपने किन लोकल क्लाइंट्स के साथ किन प्रोजेक्ट्स पे काम किया? रेहान, मैंने इस 18 years में बहुत हार्ड वर्क किया है, और स्टार्ट में मुझे एक अच्छा ब्रेक थ्रू मिला कि मैंने रफान के लिए वाटर ट्रीटमेंट प्रोजेक्ट किया, स्तारा केमिकल्स के लिए किया, और मेजर जो मेरा क्लाइंट है वो तमाम इंडस्ट्रियल सेगमेंट से है, यानी कि उसमें मेजर जो पोर्शन है जिनके लिए मैंने काम किया वो टेक्सटाइल सेक्टर है, जिसमें गुल अहमद है, सफ़ायर ग्रुप है, निशात है, जनाब है, इंटरलूप है। इसके अलावा मैंने पेट्रोकेमिकल और फर्टिलाइज़र प्रोजेक्ट्स के लिए भी काम किया, जिसमें एग्रो केमिकल है, फातमा फर्टिलाइज़र है, डेस्कॉन इंजीनियरिंग इटसेल्फ है, और OMV है, रहमत गैस फील्ड है। अगर फूड एंड बेवरेज में आप चले जाएं तो उसमें आप देखें कि मैंने हमारे जो की प्लेयर हैं पाकिस्तान में, उसमें पेप्सी कोला, कोका कोला, जो बल्कि इन्होंने जो बॉटल वाटर प्लांट इनिशियली लगाए थे रहीमयार खान और लाहौर में, वो भी वी हैव द प्रिविलेज टू इंस्टॉल दैट बॉटल वाटर प्लांट। दैट्स अगेन सर वंडरफुल। अब हम जो मेन मकसद है हमारा आपसे आज मिलने का और आपसे नॉलेज हासिल करने का, उस तरफ आते हैं। हम पूछेंगे कि जो यंग इंजीनियर्स हैं उनके लिए आप क्या कैरियर एडवाइस करते हैं कि उनको अपने कैरियर का इनिशिएटिव कैसे लेना चाहिए, क्योंकि आपको पता है आजकल जॉबलेस भी इंजीनियर्स काफ़ी हैं और काफ़ी सारे इंजीनियर्स को मुश्किलात यंग इंजीनियर्स को फेस करनी पड़ रही हैं, तो आप उनके लिए कैरियर एडवाइस क्या देते हैं? जी रेहान, इंजीनियर्स को बेसिकली जो आजकल पाकिस्तान मार्केट में कोई जॉब अपॉर्चुनिटीज़ तो अवेलेबल नहीं है और ना ही हमारा ग्रोथ रेट उस तरह से चल रहा है, तो हमें इंजीनियर्स को चाहिए कि वो एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ आएँ और वो अपने लिए भी सेल्फ एम्प्लॉयड अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करें और नए इंजीनियर्स के लिए भी करें। इसको हम 2-3 स्टेप में कैटेगराइज कर सकते हैं कि पहले तो इंजीनियर जो को सबसे पहले तो इंडस्ट्री के साथ या किसी वैसी अपॉर्चुनिटी एक्सप्लोर करनी चाहिए कि उसको पता चले कि इंजीनियरिंग फील्ड में प्रैक्टिकली काम कैसे होता है, और जब वो काम को उसको सीखेगा कि उसको पता चलेगा कि जी मैंने क्या डिलीवरेंस करनी है, उसके बाद वो फिर अपना थोड़ा सा फोकस करेगा कि मैंने किस एरिया में जाना है। तो जब वो अपने एरिया को फोकस करेगा तो उस एरिया में उसको सपोज एक कहता है कि मैंने एक बॉयलर की तरफ जाना है या वाटर ट्रीटमेंट की तरफ जाना है या डिसैलिनेशन की तरफ जाना है, या मैंने कोई अगर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर है तो मैंने कोई इलेक्ट्रिकल साइड पे इनोवेशन करनी है, तो वो फर्स्ट ऑफ ऑल उसको उस प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स उस चीज़ के समझने पड़ते हैं कि मैंने इसको डिज़ाइन कैसे करना है, ये डिज़ाइन प्रैक्टिकल कैसे होगा कि मैं इसको मार्केट में सेल भी कर सकूँ। तो ये वो इम्पॉर्टेंट चीज़ें वो लर्न करेगा इन द इनिशियल स्टेज ऑफ हिज कैरियर, और वो उसको जब तक किसी कंपनी के साथ अटैच नहीं होगा, उसको आप इंटर्नशिप कह लें, उसको आप ट्रेनिंग कह लें, उसको आप जॉब कह लें, तो फर्स्ट जिस तरह डॉक्टर हाउस जॉब करते हैं इस तरह उसके लिए फर्स्ट ईयर इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। उसको एंगेज होना है किसी के साथ, उस मार्केट को सेकंड स्टेप में समझना है, और थर्ड में जाके फिर एक्सप्लोर करना है कि मैं इस अपॉर्चुनिटीज़ को प्रैक्टिकली कैसे इंट्रोड्यूस करवा सकता हूँ। इसमें सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत ज़रूरी है, आपकी कमिटमेंट बहुत ज़रूरी है, आपका विजन, आपका मिशन कि आप वाकई डिटर्मिन्ड हैं टू अचीव योर टारगेट। अगर आप किसी भी चीज़ को हाफ हार्टेड अटैम्प्ट देंगे तो उससे
وہ رزلٹ نہیں آئیں گے آپ کو. آپ دیکھتے ہیں اگر ہم کرکٹ میچ بھی دیکھ رہے ہوں تو ہم کہتے ہیں کہ یار آج انضمام گیا ہے گراؤنڈ میں, اس کی باڈی لینگویج کوئی اچھی نہیں لگ رہی تھی, تو وہ اسکور بھی نہیں کرتا اور آؤٹ ہو کے آ جاتا ہے. تو ہماری سب سے امپورٹنٹ چیز ہے ٹو اچیو آور گولز اینڈ آبجیکٹیو. آپ کے ٹارگیٹ کے پیچھے آپ نے 100% کمٹمنٹ کے ساتھ جانا ہے. اگر آپ وہ کمٹمنٹ شو نہیں کریں گے آپ ریزلٹس نہیں لے سکیں گے. سر آپ پاکستان انجینئرنگ کونسل کے گورننگ باڈی کے ممبر بھی ہیں. کیا آپ ہمیں بتانا چاہیں گے کہ ینگ انجینئرز کے لیے آپ کے ٹینیور میں کیا کاوشیں رہی ہیں پاکستان انجینئرنگ کونسل کی ان کی بیٹرمنٹ کے لیے؟ دیکھیے ہم نے پاکستان انجینئرنگ کونسل میں کافی ریفارمز کی ہیں اور اچیومنٹس کی. ہم نے سب سے پہلے کوشش کی کہ آئی ٹی کو میکسیمم ہم یوٹیلائز کریں, اور نمبر 1 انجینئر اور کانٹریکٹر کی رجسٹریشن رینیول سب آن لائن ہو جائیں. ہم نے ینگ انجینئرس کے لیے انٹرپرنورشپ کنسیپٹ انٹروڈیوس کرنے کے لیے ہم نے اس میں سپروائزری لائسنس کا کنسیپٹ انٹروڈیوس کرایا, تاکہ انجینئر جو ہیں وہ کانٹریکٹر کے ساتھ 1 ایئر ورک کریں اور اس میں لرن کریں کہ کانٹریکٹر بزنس کیسے کرتا ہے, اور نیکسٹ وہ اپنی اس کو انسپائر ہو کے خود اس کو امپلائمنٹ انٹرپرنورشپ کی طرف چلے جائیں. ہم نے اس میں دیکھیں کہ ایک لانگ اسٹرگل ہے. اس میں ہم نے واشنگٹن ایکارڈ سائن کیا, اور جس میں ہمیں انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق اب آپ نے ایجوکیشنل سٹینڈرڈز کو بھی لے کے جانا ہے, اور انجینئرس کی ڈیولپمنٹ بھی اس کے مطابق کرنی ہے. اب جو پہلے لوگ باہر جاتے تھے تو وہاں پہ جا کے اگر امریکہ یا یورپ جا رہے ہیں تو وہاں پہ آپ کے ان کو پہلے کوالیفائنگ ایگزام کرنا پڑتا تھا پاس. اب جب ہم واشنگٹن ایکارڈ کے ممبر بن گئے تو اب اس میں ہمارے انجینئر جو کہ باہر جائیں گے ان کو کوالیفائنگ ایگزام نہیں کرنا پڑے گا دینا. یہ اس کا ایڈوانٹیج ہے. ہم نے انجینئرس کے لیے جو ابھی تک سروس اسٹرکچر نہیں تھا وہ ہم نے اس کو آگے لے کے بڑھے, اور اس کو کافی ایڈوانس اسٹیجز پہ ہے, اور پرائم منسٹر لیول تک اور یہ چیز پہنچ گئی ہے. اور اس میں سینٹ کی کمیٹی نے بھی چیئرمین صاحب سے پریزنٹیشن لی ہے. اور اس کے علاوہ کیپیسٹی بلڈنگ آف آور ٹیم, ہم نے کوشش کی ہے کہ پاکستان انجینئرنگ کونسل کے جو امپلائیز ہیں, ٹیم ہیں, ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کی جائے تاکہ وہ لیٹسٹ ٹیکنیکس کے اوپر ورک کر سکیں, اور آئی ٹی کو زیادہ سے زیادہ یوٹیلائز کر کے اپنے سسٹم کو اور اپنا رسپانس ٹائم کم کر سکیں ٹورڈز اینی کمپلین اور دا پروسیسنگ آف اپلیکیشن آف دا انجینئرز اور دا کانٹریکٹر. اس کے علاوہ چیئرمین صاحب نے ہمارے پاکستان انجینئرنگ کونسل نے ایک اسپیشل انیشیٹو لیا کہ ہم نے انجینئرس اون فارمز کے لیے اسپیشل بینیفٹ دیا کہ جو انجینئر اس کام میں کانٹریکٹنگ بزنس میں آنا چاہ رہے ہیں ان کے لیے ہم نے اسپیشل فیسیلیٹیشن دی کہ وہ آئیں. اپنے کمپنیز پاکستان انجینئرنگ کونسل ان کو رجسٹر کر کے دے گی اپ ٹو C2 کیٹیگری, اور اس میں آپ 1000 ملین روپیز تک کا کام کر سکتے ہیں. اور یہ ڈفرینٹ لینتھ آف ایکسپیرینس کے پروفیشنل کے لیے اسٹارٹنگ فرام C6 اپ ٹو C2 کیٹیگری تک اپرچونیٹیز اویلیبل ہیں بیسڈ آن دیئر لینتھ آف ایکسپیرینس. اسی طرح ہم نے اراؤنڈ 2000 لائسنسز ٹو دا ینگ انجینئرز وہ ہم فری آف کاسٹ دے رہے ہیں, کہ ہمارا آبجیکٹیو یہ ہے کہ ہم انٹرپرنورشپ کا کنسیپٹ انجینئر میں انٹروڈیوس کریں. تو پی سین میں پچھلے 3-4 سال میں بہت کام کیا ہے انجینئرس کے لیے, اور اس سے پہلے تو پرہیپس انجینئرس کو اور پروفیشنل کو پی سی کے بارے میں اتنا آئیڈیا بھی نہیں تھا. کم از کم اب جو ہے جو بھی انجینئر گریجویٹ ہوتا ہے یا وہ اسٹوڈنٹ ہے اس کو اس چیز کا آئیڈیا ضرور ہے کہ ہماری ایک کونسل ایگزسٹ کرتی ہے اور وہ ہمارے لیے کام کر رہی ہے. دیر از اے لانگ وے ٹو گو, لیکن وی آر ان دا رائٹ ڈائریکشن. اچھا سر, تو ہمیں بتائیں کہ آپ کی لائف میں موٹیویشن کیا تھی, یعنی کہ آپ یہاں تک پہنچے تو کس کو فالو آپ نے کیا تو آپ آج اس لیول تک پہنچے؟ ریحان, my father was a role model and source of inspiration for me. He was also a chemical engineer, اور انہوں نے 1961 میں پاس آؤٹ کیا تھا فرام پنجاب یونیورسٹی ایز ویل. تو میں نے جب ان کی لائف کو دیکھا کہ انہوں نے انیشیلی اپنا کیریئر پاک کر ملتان سے اسٹارٹ کیا تھا, اینڈ he proceeded in their professional career that always remain. ان کی جو ڈگنیٹی تھی, پروفیشنل رسپیکٹ امنگ دا کولیگس تھی, اور جو ان کی اچیومنٹ تھی, انہوں نے پروجیکٹس بھی کیے, پاکستان میں نیو ٹیکنالوجیز بھی انٹروڈیوس کروائیں جیلیٹن کے فیلڈ میں,
اور دیٹ واز اے سورس آف انسپائریشن فار می کہ میں نے بھی ان کو فالو کرتے ہوئے آئی واز دا ایلڈر فیملی ممبر ان مائی فیملی، اور بڑا فیملی ممبر ہونے کی وجہ سے آئی واز کلوز ٹو مائی فادر اینڈ یوز ٹو فالو ہم. ان کی آنیسٹی، ان کی انٹیگریٹی، ان کی پروفیشنل انٹیگریٹی، دیٹ واز انسپائرنگ. سر ہم اب اگلے سوال کی طرف آتے ہیں. میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ بینگ این انجینئر اور ایک لیڈنگ ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ کمپنی آف پاکستان کے سی ای او ہونے کی حیثیت سے آپ اپنی انجینئرنگ پروفیشن میں ینگ انجینئرس کے لیے کس طرح کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، اور آپ کے فیوچر پلانس کیا ہیں فار دی بیٹرمنٹ آف ینگ انجینئرس؟ جی ریحان، یہاں پہ جو ویم جو ہے یہ بیسیکلی ای پی سی کمپنی ہے، اور یہاں پہ تمام ڈسپلنس کے انجینئرز لائک الیکٹریکل، میکینیکل اور کیمیکل، انوائرمنٹ سب کام کرتے ہیں. تو یہ ہم سب کو اپرچونیٹیز ملتی ہیں یہاں پہ کہ وہ انٹیگریٹڈ پلانٹس کریں. ہم انٹرنشپ ٹریننگس بھی آفر کرتے ہیں آل دا ٹائم ان آر کمپنی. 3-4 لوگ انٹرنشپ ٹریننگس پہ ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ہم یونیورسٹی کے جو انڈسٹریل وزٹس پہ آتے ہیں ان کو ان پرسن میں خود ٹیکنالوجی انٹروڈیوس کراتا ہوں اور ٹریننگ دیتا ہوں تاکہ واٹر اور ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ کے بارے میں بتاتا ہوں. فیوچر میں میرا یہ پلان ہے اس میں کہ ہم جو ہے ایک انسٹیٹیوٹ بنائیں جس میں ہم اسپیشلی واٹر ٹریٹمنٹ، ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کی ٹریننگ دیں تاکہ لوگ اس کو آپریٹ کر سکیں، اور انڈسٹری کو اسکلڈ مین پاور ان دی فارم آف انجینئرس اویلیبل ہو، جو کہ ریڈیلی اویلیبل ہونے سے یہ ہوگا کہ وہ ہینڈز آن ایکسپیرینس رکھیں گے اور وہ پلانٹس کو آپریٹ کر سکیں. سر اب آپ سے لاسٹ کویشچن آج کا، آپ اپنے ینگ انجینئرس کے لیے ایز اے رول ماڈل کیا میسج دینا چاہیں گے؟ ینگ انجینئرس کے لیے میسج یہی ہے کہ وہ اس کو اپنی لائف میں ہارڈ ورکنگ کرنی چاہیے، اپنے گولز اور آبجیکٹیوز سیٹ کرنے چاہیے لائف کے کہ وہ کس ڈائریکشن میں فیوچر میں جانا چاہتے ہیں. جب تک کہ آپ اپنے گولز اور آبجیکٹیو سیٹ نہیں کریں گے آپ اس ڈائریکشن میں اپنی پروگرس نہیں دے سکتے. اور آج کل کی جو چیلنجنگ ورلڈ ہے اس میں آپ کی نیور ٹیکنالوجیز آ رہی ہیں، آپ کو موٹیویٹیڈ ہونا چاہیے. جسٹ جابز نہیں ڈھونڈنی چاہیے، سیلف انٹرپرینورشپ کی طرف جانا چاہیے تاکہ آپ اپنے اپرچونیٹیز کریٹ اپنے لیے خود کریں. اور دس از ورلڈ از ویری اوپن، اور جتنا لوگ آگے بڑھیں گے محنت کے ساتھ، ہارڈ ورک کے ساتھ، تو اتنا ہی ان کو ریزلٹس بھی اچھے ملیں گے.